पारा वन, जब पारा वन की बात होगी तो हाउ कैन वी नॉट टॉक अबाउट सूरह फातिहा। बेशक। तो मैं सूरह फातिहा से अपनी पहली रिफ्लेक्शन करना चाहूँगा। एंड बट रियली मेक्स मी अमेज्ड इज़ कि कुरान स्टार्ट ही वो कन्वर्सेशन से हो रहा है, जो कि सबसे पावरफुल कन्वर्सेशन है अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ, क्रिएटर के साथ। यानी कोई भी बंदा कुरान खोले, एनीवन, मुस्लिम नॉन मुस्लिम, और जब उसके सामने सूरह फातिहा आएगी तो कितनी क्लैरिटी उसे लाइफ के बारे में मिल जाएगी, अल्लाह का तारुफ भी मिल जाएगा। क्योंकि सूरह फातिहा द वे इट फ्लोज, जिस तरह इसका फ़्लो है वो बड़ा लॉजिकल फ़्लो है कि सबसे पहले उस रब का तारुफ है, उसकी हम्द है, उसका तारुफ है, उसके बाद एक प्लेज है, जिस प्लेज के बारे में इमाम इब्न क़य्यिम ने फरमाया कि ये प्लेज कुरान मजीद का खुलासा है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि ए अल्लाह हम आप ही की इबादत करते हैं और आप ही से मदद मांगते हैं। ये पूरा वो कहते हैं कुरान का खुलासा है, सुभान अल्लाह। और उसके बाद एक रिक्वेस्ट है। तो ये कमाल का एक फ़्लो है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इसमें हुकूक भी हैं कि अल्लाह ताला जो है वो कौन है, उसके साथ डीलिंग कैसे करनी है, अपने रब के साथ डीलिंग कैसे करनी है, उससे मदद कैसे मांगनी है, उसको वास्ता कैसे देना है, और उसके बाद क्या रिक्वेस्ट करनी है, उससे मांगना असल में क्या है। यानी इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ब्यूटीफुल। यानी दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट वैल्यूएबल थिंग टू आस्क इन लाइफ। हम ज़्यादातर दुनियावी चीज़ें मांगते हैं, अल्लाह मुझे जॉब अच्छी दे दे, अल्लाह मेरे बच्चों के रिश्ते अच्छे करवा दे। अच्छी बात है, ये भी अल्लाह सुब्हानहू तआला से ही मांगना है, लेकिन द मोस्ट नीडेड थिंग, इमेजिन आज के दौर में जब इतने ज़्यादा फितने हैं और इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्शंस हैं और ज़ाहिर गुमराह होने के कितने चांसेस हैं, कितने इज़म्स और स्किज़म्स हैं, कितने नैरेटिव्स हैं, कितनी कन्फ्यूजन्स चल रही हैं। सुभान अल्लाह, सोशल मीडिया का दौर है। तो सोचें ये क्या कमाल की रिक्वेस्ट हमें सिखा दी गई कि अल्लाह कीप मी ऑन द स्ट्रेट पाथ। तो मैं सूरह फातिहा से ही कुछ और रिफ्लेक्शन शेयर करना चाहूँगा कि इसमें मोस्ट बैलेंस्ड रिलेशन भी है अल्लाह ताला से, लव, होप एंड फियर। कि देखें, जिसको लव होगा वही तारीफ करेगा ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला की। तो इसमें लव भी वाज़े हो रहा है कि अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करता है और अल्लाह ताला से तुम मोहब्बत करो और इस मोहब्बत में तारीफ भी बयान करो अल्लाह की। और इसी तरह फिर होप भी है। होप कैसे वाज़े हो रहा है कि मालिकी यौमिद्दीन, इसमें फियर भी है, इसमें होप भी है कि अल्लाह ताला जो है वो हिसाब लेगा, अकाउंटेबिलिटी करेगा। लेकिन उसके बाद अर्रहमान अर्रहीम, कि वो रहमान है, वो रहीम है, लेकिन साथ ही मालिक यौमिद्दीन भी है। तो पहले होप है और उसके बाद फियर भी है। तो ये मोस्ट बैलेंस्ड रिलेशन भी अल्लाह ताला से जो है ना वो वाज़े हो रहा है कि क्या होना चाहिए, कि जिसमें होप भी हो, जिसमें लव भी हो, होप भी हो और फियर भी हो। वो रिलेशन जिसमें सिर्फ होप है और लव है और फियर नहीं है, तो वो एक इनकम्प्लीट रिलेशन है और उसमें ऑनेस्टली गुमराही के चांसेस हैं। देन यू विल बी इन अ फूल्स पैराडाइज। इसी तरह सिमिलरली अगर सिर्फ फियर है, होप नहीं है, लव नहीं है, तो वो भी एक मेरा ख्याल अनहेल्दी रिलेशन की तरफ बात चली जाएगी और शायद आपको अपनी इबादत में वो लुत्फ ना आए। तो मेरे तो ख्याल में ये देखिए, जो सूरह फातिहा ना, इसमें जब हम इसको पढ़ें नमाज में, क्योंकि अगर सिर्फ फ़र्ज़ नमाज की रकात काउंट कर ली जाएँ फ़राइज़ की, तो 17 बार सूरह फातिहा जो है इसकी तिलावत की जाती है। तो यकीन करें कि 17 बार हम सबको ज़रूरत है अल्लाह ताला से हिदायत तलब करने की, और फिर हम ये इमोशंस लेकर आए सूरह फातिहा पढ़ते हुए कि वी एक्सप्रेस लव टू अल्लाह, वी एक्सप्रेस होप फ्रॉम अल्लाह, एंड वी ऑल्सो शो फियर फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अ पॉजिटिव सॉर्ट ऑफ फियर। तो बहुत खूबसूरत हमारे पास मौका है कि सूरह फातिहा पे रिफ्लेक्ट करें इंशाल्लाह इस मंथ में। जज़ाकल्लाह खैर अली भाई। मैं भी ना सूरह फातिहा के ऊपर ही कुछ चीज़ों को ऐड करना चाहूँगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ना एक हदीस कुदसी में फरमाया सूरह फातिहा के बारे में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया हमें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, क़समतुस्सलाह बैनी व बैन अब्दी निस्फ़ैन, कि मैंने अपने दरमियान और बंदे के दरमियान सलाह को, यानी सूरतुल फातिहा या मुराद है, उसको निस्फ़ैन यानी तकसीम कर दिया, आधा आधा। और वही जो आपने बात की ना कि एक कॉन्वर्सेशन अल्लाह ताला के साथ, और ये कॉन्वर्सेशन शुरू होती है अल्लाह ताला की तारीफ़ से। हम अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये अल्लाह ताला की तारीफ़ है। अर्रहमान अर्रहीम, ये भी तारीफ़ है। मालिक यौमिद्दीन भी तारीफ़ है। और फिर जो ये जो मिडिल वाली आयत है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन,
یہ مڈل والی آیت جو ہے یہ بھی اسپلٹ بٹوین اللہ سبحانہ وتعالی اینڈ دی سرونٹ ہے، جہاں پہ ہم ایاک نعبد کہتے ہیں تو عبادت کس کے لیے ہے؟ وہ اللہ کے لیے ہے، اور جب ایاک نستعین کہتے ہیں تو مدد کس کے لیے ہے؟ ہمارے لیے ہے۔ تو بڑی خوبصورت انداز کے اندر جو ہے نا یہ سورہ بالکل ان دا مڈل، یعنی مڈل والی آیت کے اندر بھی جو مڈل والا واو ہے نا، اس سے پہلے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اس کے بعد جو ہے وہ انسان کے لیے، کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، مدد مانگتے ہیں، اس کے بعد پھر ہدایت کے لیے بھی ہم نے دعا کی ہے۔ اور سورہ فاتحہ جو ہے نا وہ دعا کرنے کا طریقہ بھی آپ کو اور مجھے سکھاتی ہے، جی کہ جب اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے نا تو پہلے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، پھر اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے۔ ایسے ہی تو وہ ایک یہ جو ایٹیکیٹ ہے نا دعا کا، وہ بھی سورہ فاتحہ میں ہی اللہ تعالیٰ نے سمو دیا ہے۔ تو ہم نے اللہ تعالیٰ سے سب سے اہم چیز جیسے آپ نے کہا وہ ہم مانگتے ہیں، یعنی ہدایت۔ اور علی بھائی شاید ہم نا اس چیز کو اتنا اپریشیٹ نہیں کرتے، یعنی آپ نے بھی کہا نا کہ اس سے زیادہ اہم چیز کوئی ہے نہیں۔ شاید جو سننے والے ہیں اور شاید ہم خود بھی جو بیان بھی کر رہے ہیں وہ بھی شاید اس کی اہمیت کو اس طرح شاید اپریشیٹ نہ کرتے ہوں۔ مجھے یاد ہے کہ میں یو کے میں تھا، تو میرا ایک دوست تھا میرے ساتھ، وہ فرینچ کانورٹ ٹو اسلام تھا۔ اچھا۔ اور فرینچ جو ہیں وہ مشہور ایتھیسٹس ہوتے ہیں، یعنی فرانس کے اندر بڑا ایک اینٹی ریلیجس سٹانس ہوتا ہے ان کے اسکولوں کے اندر بھی، پبلک اسپیسز میں بھی۔ تو یہ میرا جو دوست ہے یہ ایسے معاشرے میں اور ماحول میں پیدا ہوا اور بڑا ہوا جہاں پہ خدا کا کوئی عمل دخل نہیں تھا اس معاشرے کے اندر، بلکہ خدا کو معاذ اللہ باہر کیا ہوا تھا اس معاشرے میں سے۔ تو مجھے یاد ہے میں اس کو نا اپنی گاڑی پہ گھر چھوڑ رہا تھا، تو میرے وہ ساتھ بیٹھا تھا، تو پتہ نہیں ہماری کیا ڈسکشن ہو رہی تھی، مجھے اب ایگزیکٹ ڈسکشن یاد نہیں ہے، لیکن اس نے نا مجھے ایک اسٹیٹمنٹ کہی۔ اس نے کہا کہ محمد یو کی ناٹ اپریشیٹ لائف وداؤٹ گاڈ۔ اس نے کہا کہ تم نہ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ خدا کے بغیر زندگی کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ اور پھر اس نے مجھے اپنا پرسپیکٹو بتایا کہ پہلے میں کیا تھا، اور جب مجھے خدا کا پتہ لگا، اللہ کا پتہ لگا، اب میری زندگی میں کتنا پازیٹیو چینج ہے۔ صحیح۔ اچھا علی بھائی، اس نے جو یہ بات کی نا کہ میں اپریشیٹ نہیں کر سکتا what it's like to live without knowing God، یہ حقیقت ہے، میں نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک مسلمان الحمدللہ گھر میں پیدا ہوئے ہیں، بڑے ہوئے ہیں، میرے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ بھی اب ان کی زبان پہ بھی اللہ میاں کا نام ہوتا ہے۔ یعنی آئی ڈونٹ ریئلائز کہ میں نے اپنی کبھی اس تھاٹ میں اللہ کا نہ ہونے کا بھی کبھی تصور کیا ہو۔ تو وہ اپریشیشن جو ہے نا ہمیں شاید اس طرح ہو نہیں سکتی کہ ہدایت جو ہے نا کتنی اہم چیز ہے۔ صحیح۔ کہ اس نے جو آپ کو گائیڈنس دی ہے، جو تکلیف کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کسی کو پکار سکتے ہو، دعا مانگ سکتے ہو، یہ چیز جو ہے نا بہت انڈر ایسٹیمیٹڈ ہے۔ اور میں تو کہتا ہوں کہ انسان کو نا غور کرنا چاہیے کہ کتنا خیر آیا ہے آپ کی زندگی کے اندر اسلام کی وجہ سے، اور آپ کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق ہونے کی وجہ سے۔ ہر کسی کا کوئی نہ کوئی تعلق ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، ہر کسی کی مناجات ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ، ہر کسی نے پکارا ہے اللہ تعالیٰ کو، ہر کوئی رویا ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے، ہر کسی نے امیدیں باندھی ہوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ آپ امیجن کریں کہ یہ چیز، یہ آپ کے پاس یہ ایکسپیرینس ہوتا ہی نہ، آپ کے پاس یہ ریلیشن شپ اگر آپ کے پاس ہوتا ہی نہ کبھی، تو پھر یعنی ہدایت کتنی اہم چیز تھی۔ ہم سیرت میں بھی پڑھتے ہیں جب یہ فترہ کا وقت تھا، جب کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی یا وحی نہیں آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے، تو کچھ لوگ تھے جو تڑپتے تھے کہ ہمیں پتہ تو لگے کہ سچ ہے کیا، حق ہے کیا نہیں ہے، اور فطرتاً اگر انہوں نے خدا کو پہچان بھی لیا تھا تو خدا کا صحیح تعارف نہیں تھا ان کے ہاں۔ اور ہمارے پاس روایات کے اندر آتا ہے کہ کچھ لوگ تھے جو کعبے کے غلاف کے ساتھ لپٹتے تھے، اور لپٹ کے اللہ تعالیٰ کو پکارتے تو کہتے تھے یا رب میں جانتا ہوں کہ تو ہے، لیکن مجھے پتہ نہیں تیری عبادت کیسے کی جائے، تجھے پکارا کیسے جائے، تیرا تعارف کیا ہے کیا نہیں ہے، زندگی کا مقصد کیا ہے کیا نہیں ہے۔ یعنی یہ سوچ کہ ہم صرف یہاں پہ اس دنیا میں ٹیمپوریرلی ہے اور اس کے بعد بالکل ختم ہو جائے گا اور ہمارا کوئی وجود ہی نہیں رہے گا، اس کے بعد کوئی اور آگے زندگی بھی نہیں ہے، یہ بہت ایک ڈپریسنگ قسم کی تھاٹ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن دیا، تو یہ بہت ہی خوبصورت چیز ہے۔